look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to. Hey everyone, myself Rabia Khan. Welcome back to my another vlog जो कि जाने वाला है आज बहुत बड़ा. होप आप सब ठीक होंगे, बड़े मज़े में होंगे और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे विदाउट एनी परेशानी, विदाउट एनी गम. आज हम जा रहे थे मेरी जीजू, निफ्यूज़ एंड मेरी बहन गांधरबल नागबल कपड़े लेने M33 स्टोर के पास. विंटर आने वाला है, एक तो घर के लिए कपड़े लेने थे और शादी है हमें 2-3 दिन में, तो उसके लिए सुबह शाम ठंड होती है, इसलिए हम लेंगे अब इनके लिए थोड़े से विंटर. फिर हमने विज़िट किया M33 स्टोर. वहाँ पे बहुत अच्छी कलेक्शन से बच्चों की कपड़े, बहुत अच्छे ट्रेंडिंग वाले. और मेरी नज़र हर जगह पे पड़ती थी सिर्फ बेबी कपड़ों पे, बेबी गर्ल कपड़ों पे. बट मेरे को नीच नहीं है, मेरे को निफ्यूज़ है, दैट्स वाई ये तो मेरे लिए बहुत सैड है. मैं देखती थी बट सिर्फ वहाँ पे गर्ल्स के कपड़े, मुझे हर जगह पे पिंक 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 और ये रैबिट वाले दिख रहे थे. बट मैं क्या करूँ, साइज़ छोटा, ज़्यादा बड़ा होता तो मैं शायद खुद के लिए ले लेती. बट वहाँ पे सिर्फ किड्स कपड़े थे वो सब, तो मेरी नज़र सिर्फ इन पिंक्स पे पड़ती थी. इवन कि मुझे पिंक कलर बिल्कुल भी पसंद नहीं, बट पता नहीं क्या हुआ था, मुझे वहाँ पे क्यों अच्छे कलर्स मुझे दिखने लगे. और फिर ब्लैक में मुझे टॉप मिला, ये भी बहुत परफेक्ट था. एक एक करके मैं हर चीज़ को देख रही थी. और उधर पे इतनी गर्मी थी, मैं पूरा एग्जॉस्ट हो चुकी थी. यहाँ से एक हाथ में कैमरा, यहाँ से मेरा निफ्यू मुझे खींच रहा था, मुझे मेरे साथ चलो वो करो. मैं इतना टायर्ड हो चुकी थी कसम से. फिर मैं बोल रही थी, मैं आधे मतलब बहुत चीज़ों को मैंने वहाँ पे शूट नहीं किया, मैंने बिल्कुल भी हाथ में फिर फ़ोन ही नहीं लिया. फिर ये रैबिट वूल की मुझे स्वेटर देखी, इतनी सॉफ्ट थी कसम से, इतना मतलब वहाँ पर मज़ा था. बट एक तो वहाँ पर गर्मी थी और मेरा निफ्यू मुझे तंग कर रहा था, प्लीज़ ये फ़ोन बंद रखो, मेरे साथ खेलो, मुझे पीछे दौड़ो. तो फिर मैं इसी वजह से अच्छे से शूट नहीं कर पाई, बहुत चीज़ें दिखा नहीं पाई. बट ये कपड़े मुझे बहुत अच्छे लगे, वहाँ पे ट्रेंडिंग वाले कपड़े थे. बस एक मसला था, ये छोटे थे, किड्स के थे, मेरे लायक नहीं थे कोई भी. उसके बाद ये वाला टॉप मैंने दिखा, इसको मैं बार बार टच कर रही थी. इसका कलर मुझे ब्राउन कलर बहुत पसंद है, मेरी फेवरेट कलर से ब्राउन, ग्रे एंड ब्लैक. इधर इज़ आप लोग कमेंट करें आप लोगों को कौन सा कलर फेवरेट है. मेरी नज़र सिर्फ गर्ल्स कपड़ों पे पड़ रही थी, वहाँ पे पिंकिश हर जगह पे दिख रहा था. टॉप्स भी बहुत मस्त थे, हर परफेक्ट चीज़. इनकी बाहर की सीनरी भी वहाँ पे बहुत अच्छी थी. उसके बाद एक एक करके मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ ताकि आप लोग भी देखिए कितनी अच्छी कलेक्शन आई है आज तो ज़्यादा क्या करते, सिलवाते हैं. कोई कपड़ा लेते फिर घर पे सिलवाते. बट बेबीज़ बच्चों के लिए तो नहीं सिलवा सकते ना, इनके लिए बाहर से रेडीमेड ही लेना पड़ता है. बट बड़ों के लिए अब बन गया. तो उसके बाद ये छोटे छोटे शूज़ थे, कितने अच्छे थे छोटे बच्चों के लिए, न्यू बॉर्न बेबीज़ के लिए. उसके बाद मुझे आवाज़ आ रही थी कहीं से, मुझे निकालो. मैं गई नज़दीक तो मुझे दिखाई टेडी बेयर. ये बोल रहा था मुझे निकालो, मुझे बाहर निकालो. फिर मैंने इसको निकाला बार. ये मुझे बोल रहा था, हे मुझे क्यों नहीं बाहर निकाला, तुम मुझे बाहर क्यों नहीं निकालती हो, तुम मुझे ले लो प्लीज़, मैं यहाँ पे अकेला हूँ, प्लीज़ मुझे ले लो, मुझे घर में रखो अपनी, मुझे चाहिए, प्लीज़ मुझे घर ले लो अपनी, मैं नहीं यहाँ पे बैठूँगा, मैं तंग आ गया. मैंने इसको कहा सॉरी बेटा, मुझे टेडीज़ नहीं पसंद, आई हेट टेडीज़, मैं आपको यहाँ पे लटका देती हूँ, आपको कोई और पक्का लेगा. फिर इसका मूड ऑफ हो गया और मैंने उसको बाय बाय किया, टेक केयर किया. उसके बाद मैंने कैट देखी, मेरा निफ्यू उसकी नाक को मतलब उंगली भर रहा था अंदर से सबके सामने. मैंने उसको कहा अली छोड़ो इसको, क्या हुआ आपको, ये बिल्ली है. बट ये सो गई थी. और ये क्या आर्टिफिशियल बिल्ली है, ये गाड़ी को सामने से रखते हैं, आप लोग मत सीरियस हो जाओ कि बिल्ली सोई है. उसके बाद ये छुटकी सी डॉल्स दिखी, यहाँ पे डॉल्स कलेक्शन थी, यहाँ पे डिज्नी आइटम्स, किचन सेट्स. बचपन में मैं सबसे ज़्यादा किसको खेलती थी, किचन सेट की. इवन कि आज भी मेरे पास किचन सेट है, बट अब मैं खेलती नहीं हूँ, उतना अब टाइम ही नहीं मेरे पास है, क्योंकि अब मैं निफ्यूज़ के साथ खेलती हूँ इनकी चीज़ों को. इनकी मैक्सिमम चीज़ें यही है बॉयज़ वाली. तो फिर ज्योमेट्री बॉक्सेस, और मुझे ज़्यादा क्या वहाँ पे दिखा, सिर्फ मुझे कैलीग्राफी पेन्स दिखे और क्राफ्टिंग वाला ये सामान दिखा, क्योंकि दाएं बाएं मैं जहाँ भी जा रही थी अपनी पसंद की चीज़ें दिख रही थी. फिर ये मैं यहाँ से देख रही थी, हर जगह मैंने शूट किया, हर जगह को मैंने नोट किया. एवरीथिंग वाज परफेक्ट एंड इन अ सूटेबल वे. उसके बाद क्या हुआ, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत सारी खाने के आइटम्स भी थे. उसके बाद मुझे एक गन मिला, मैंने सोचा मैं ले लूँ, बट क्या बताऊँ इस पर और एक आदमी पहले से ही बैठ गया था, मैं क्यों ली थी. फिर जब बंदा ऑलरेडी बैठा हो शूट करने तो फिर मैं भी लूँ, इसको शूट करूँ, मैं नहीं लेती फिर ये चीज़ें. यहाँ से ये थी होजरी आइटम्स. उसके बाद ये डॉल दिखी, पिंक डॉल. मुझे बचपन में सेम एग्जैक्ट ऐसी डॉल थी, बट क्या करूँ फिर वो पता नहीं गायब हो गई अचानक से, पता नहीं क्या हुआ उसमें. उसके बाद मेरा निफ्यू चढ़ा इस पे बाइक पे, एंजॉय कर रहा.
میرے نیفیو کو جھوٹ بولنا پڑا کہ وہ جو بائک ہے وہاں پہ وہ اٹیچڈ ہے، بس شوٹ کے لیے ہوتی ہے، کیمرہ پہ فوٹو ووٹو ویسے کھینچنے ہوتے ہیں، ورنہ وہ پتہ ہے کیا کہہ رہا تھا، مجھے یہ بھی لے لو. ایون کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے پرسوں ہم نے اس کے لیے سائیکل لی، آلریڈی گھر پہ 2 سائیکل سے، وہ لیتا ہے چیزیں ہر جگہ پہ، بولتا ہے نہیں مجھے یہ چاہیے مجھے یہ چاہیے، بٹ وہ لیتا پھر گھر پہ یوز ہی نہیں کرتا، پھر کھیلتا ہی نہیں ہے. جو چیز اس کے بھائی کے لیے لاتے ہیں وہ وہی لیتا ہے، اسی کو کھیلتا ہے، خود کی چیزوں کو وہ ہاتھ بھی نہیں لگاتا. اور پھر یہاں سے فوڈ آئٹمس تھے، پاستا تھے، میگی تھی، بہت سارے مسالے تھے، جیم تھے، بہت ساری چیزیں تھیں، کافی وغیرہ وغیرہ جو بھی تھی وہاں سے چیزیں. پھر میں دیکھ رہی تھی وہاں سے کتنا کچھ کھانے کے لیے. میں تو صرف کھانے کے آئٹم میں زیادہ ٹائم بیٹھی ہوں، بٹ شوٹ میں نے کم کیا کیونکہ میں بسکٹ کھا رہی تھی ایک ہاتھ سے، دوسرے ہاتھ میں میرے نیفیو کا ہاتھ تھا، اسی لیے میں نہیں زیادہ یہاں سے شوٹ کر پائی. نٹس بھی بہت اچھے تھے. یہ بلب دیکھ کے مجھے ڈر لگ رہا تھا، میں اکیلی تھی ٹوٹل فوڈ آئٹمس میں، باقی وہاں سے تھے سارے. اچھا نٹس مجھے سب سے زیادہ پسند ڈرائی فروٹ سے. مکسر جب بھرتے ہیں نا منہ میں کیا ٹیسٹ آتا ہے قسم سے. یہ چنے تھے بہت اچھے، 30 روپیز کا پیکٹ تھا، 60 میں 2 آتے، اور الگ سے ایک 60 میں تھا. یہاں سے بہت ساری اچھی چیزیں تھیں، من ہو رہا تھا. پھر میں نے یہ والا لیا ڈرائی فروٹ کا ڈبہ کیونکہ مجھے ڈرائی فروٹس بہت پسند ہے. اس کے بعد میں اس بال کو کر رہی تھی ایسے ایسے، مجھے مزہ آتا ہے ان کو کرنے میں ایسے. اس کے بعد میں ایسی انجوائے کر رہی تھی فٹ بال کے ساتھ. پھر علی نے ایک فٹ بال لی وہاں سے، تو پھر اس کا وہ پھونک پڑنے کی مشین بھی ساتھ تھی. پھر یہاں سے میں دیکھ رہی تھی چیمپئنس کیا کر رہے ہیں یہاں پہ، ڈال ایسے اپنے نخرے دکھا رہی تھی. وہ ہلک وہ سب جو باقی تھے، کیا رینج روور کیا نہیں کچھ بولتے اس کو، بیٹ مین، اسپائڈر مین، ایونجرس، یہ سب وہاں پہ اپنا شو کر رہے تھے. سب چیزیں تھی وہاں پہ، بہت مزہ آیا. مجھے کرافٹنگ کا سامان زیادہ دکھا کیونکہ اوبویسلی پسند ہے مجھے، اور میں زیادہ دل لگی اسی کے ساتھ کرتی ہوں جو مجھے پسند ہے لائک کرافٹنگ. اور یہ جو ہے نا یہ والی پاؤچ، اس کو مجھے مزہ آیا کرنے میں، ایسے ایسے دبا رہی تھی اس کی طرح، مزہ آ رہا تھا مجھے. اس کے بعد میں نے اریزرز دیکھے، پتہ نہیں ہاں اریزرز تھے، بٹ ان میں مطلب یہ اسمیل والے اریزرز تھے، ان کو اتنی اچھی پرفیوم والی اسمیل آ رہی تھی. پھر میں نیفیو کو ایسے ایسے کر رہی تھی تاکہ وہ چڑ جائے اور مجھے پیچھے دوڑے، مجھے مزہ آتا. اور یہ یونیکارنس والے فلائنگ والے تھے، اریزر تھے. کیا اتنے اچھی چیزوں سے کوئی غلطی مسٹیک ہم اریز کر سکتے ہیں؟ میں تو نہیں کرتی، مجھے تو سمپل اریزر ہونا چاہیے. آج بچوں کو کتنی فیشنیبل چیزیں اسٹڈی کے ریلیٹڈ بھی، ہمارے وقت ایسا نہیں ہوتا تھا، پتہ نہیں ہوتا بھی مت ہوگا، بٹ میں نے کبھی نہیں دیکھا. اس کے بعد مجھے چنکو می کو دکھائی بھی، مجھے بول رہا تھا کیا کر رہی ہو یہاں پہ، کیا کرنے آئی ہو آپ یہاں پہ اکیلے اکیلے، کیا کرنے آئی ہو؟ میں نے کہا میں نہیں آئی ہوں، میں گھر والوں کے ساتھ آئی ہوں، مجھے لے لو پلیز. میں نے کہا میں نہیں لیتی تم جیسوں کو. اس کے بعد یہاں سے بوٹلس تھی، بہت ساری واٹر بوٹلس تھی، مجھے یہ والی پنک والی پسند آئی. پھر ہم نے علی کے لیے بھی 2 لی، تو اس کو چاہیے تھی تو. اور اس کے بعد پم پمپس زوبی والے، یہ وہ نے ڈانس زوبی زوبی زوبی. اس کے بعد یہ ڈال مجھے بہت پسند آئی تھی. آئی واز تھنکنگ کہ میں اس کو لوں، بٹ ایک مسئلہ تھا، اس میں کی چین تھی، یہ وہ والی ڈال نہیں تھی. اگر بڑی ڈال ایسی ہوتی میں لیتی، بٹ یہ کی چین والی تھی. کی چین اچھا نہیں، چھپری لگتا ہے بیگ کو لگا کے پیچھے سے، عجیب سی فیلنگس آتی ہے. یہاں سے کراکری آئٹمس تھے، نائف تھی، یہ وغیرہ وغیرہ کیا تھے، میں کتنا بولوں. اس کے بعد میں کپ سیکشنس میں گئی، یہ والا کپ مجھے بہت پسند آیا، بٹ اس میں اتنی چائے کون پیے گا؟ اور دودھ اگر پیتے تو دودھ ٹھیک ہے، بٹ چائے اتنی کون پیے گا اس سے. اس کے بعد یہ مس والا کپ، اس کو لکھا تھا مس، اور پیچھے سے اس کو دوسرا تھا مس، اس کو لپس بنا کے تھے کس والا، وہ بھی پرفیکٹ تھا. ان کی ریٹ بھی اچھی ریزنیبل پرائس تھی. تو میں نے نہیں لیا کیونکہ مجھے سمپل کپس بہت پسند آتے، یہ نہیں ہے زیادہ اوور ویٹڈ، پتہ نہیں کیا فضول. تو اس کے بعد ہم وہاں سے گئے، تو پھر ہم یہاں سے میں کپ دیکھ رہی تھی. میرا علی مجھے بار بار کھینچ رہا تھا، ماسی میرے ساتھ چلو مجھے وہ لے کے دو، مجھے چاکلیٹ چاہیے. اس نے 2 چاکلیٹس تب تک کھائی جب تک ہم شاپنگ کر رہے تھے، جب تک ہم یہاں سے دیکھ رہے تھے، جب تک میں شوٹ کر رہی تھی. اس نے کھائی، ہم مطلب بار بار مانگ رہا تھا. پھر یہ یہاں سے وہ آئٹم ہے جس میں مجھے 2 کوڑی کا بھی انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے اس کو میں اسکپ کر دیتی ہوں، زیادہ میں اس کی اور نہیں جاتی ہوں. اور پتہ نہیں کس بہن جی کے آئی لیشز یہاں پہ گرے تھے نیچے، پتہ نہیں کس کے. مذاق کر رہے ہیں یار، یہ آئی لیشز لگاتے ہیں نا آرٹیفیشل، انہی کے لیے تھے. تو یہاں سے ساکس، میں ان سیکشنس میں نہیں جاتی جو مجھے پسند نہ ہو. بس یہ پھر ٹوتھ پک کا دیکھو کتنا اچھا ہے. یہاں سے سوپس آئٹم میں آپ لوگوں کو اس لیے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ بھی انجوائے کرو، گھر بیٹھے دیکھو باہر کی شاپس کیسی ہوتی ہے، وہاں پہ کیا کیا اویلیبل ہوتا ہے. ادروائز میرا کوئی ویسے انٹینشن نہیں ہے کہ میں اتنا شیئر کروں، بس آپ لوگوں کو پتہ چل گی. پھر میں یہاں سے بسکٹ میں آئی، پھر میں نے اوریو کے بسکٹس 2 لیے، میں یہی کھا رہی تھی. اتنے میں علی نے مجھے یونیبک کا بسکٹ مانگا تو میں نے پھر اس کو دیا. پھر میرے ہاتھ سے بال پھسلی، وہ گئی، میں نے دیکھا مت کہیں مجھے ٹھکانے پہ لے جائے گی. پھر میری نظر پڑی اس بھیا پر. یہ بھیا بیچارے بہت اداس تھے، پتہ نہیں کیوں ایک ہی جگہ پہ بیٹھے تھے. میں نے اس کی ٹانگوں کو نوٹس کیا، ٹھنڈ کے مارے جیسے کانپ رہا تھا. پھر میں نے اس کو بولا کیا ہوا یار، اٹھو آپ ایسے اسٹیچو میں. بیچارہ پریشان تھا. پھر میں نے سوچا بھائی اس کی تو
बाजू ही नहीं, इसके साथ तो मोई मोई हो गया. उसके बाद मैंने इसको बाय किया क्योंकि पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा था बेचारा परेशान था जैसे. फिर यहाँ पे हमारा काउंटर पे ये हो रहा था, पैकिंग कर रही थी वो, हिसाब कर रही थी कितना क्या हुआ. फिर हमने जो चीज़ें ली थी उनको काउंट किया. उसके बाद मैं यहाँ से देख रही थी. उसके बाद जो वो भैया थे जिसकी ये शॉप थी, उसने मोहम्मद मतलब कि मेरे निफ्यू को, मोहम्मद अली को वहाँ पे लिया, बोला कि आपका एक वीडियो बनाऊँगा. तो फिर उसने इसका वीडियो बनाया. मोहम्मद अली, इतनी सारी शॉपिंग की आपने, ये वाला बैग, ये वाला बैग, ये वाला बैग, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इतनी ज्यादा शॉपिंग की आपने. हाँ, इतनी ज्यादा शॉपिंग. आप कपवारा से आए हो? ओके, नाइस मीटिंग यू, नाइस मीटिंग यू. थैंक यू बोलो ना. Once a thank you. चले, थैंक यू. फिर हम वहाँ से निकले सीधा अपनी गाड़ी की ओर क्योंकि हमें बहुत भूख भी लगी थी. मेरे को एक हाथ में फ़ोन था, दूसरे हाथ में इतने सारे ठेले दिए इन्होंने. मुझे गाड़ी तक पहुँचना था. मेरी बहनें ऑलरेडी बहुत सारे ठेले लेते, मैं उसको नहीं अब ये बोलती. मेरी जीजू ने लिया था ऑलरेडी एक निफ्यू, और अली चल रहा था अपने दम पर. यार आज इसको किसी ने नहीं पकड़ा क्योंकि हमारे हाथ थे फुल ऑफ बैग्स. तो उसके बाद हमें जाना था कहीं कुछ खाने क्योंकि बहुत भूख लगी थी. फिर पहले हमें सामान बना था गाड़ी में. आज हमने लाई थी भैया की गाड़ी साथ क्योंकि वो वाली गाड़ी जो थी वो हमने ये धोने को मतलब सर्विस करने भेजी थी. मेरे जीजू की गाड़ी सर्विस करने भेजी थी. तो फिर हमने भैया की गाड़ी लाई थी. उसमें हमने सामान अच्छे से भरा पीछे से डिक्की में ताकि आराम से हम आगे से बैठे. उसके बाद मेरी बहन ने मेरे से बैग्स लिए और फिर अच्छे से भर रही थी वो. फिर पूरी डिक्की बंद हो गई सामान के साथ ही. उसके बाद मैं गाड़ी में चढ़ी, थोड़ा सा पानी पिया, शीशा उतारा. बहुत एग्जॉस्ट हो चुकी थी मैं गर्मी की वजह से. इवन कि गांधरबल का व्यू भी बहुत अच्छा था. आई लव एवरीथिंग. फिर उसके बाद हम आए यहाँ खाने शौरमा हट पे. फिर हमने तंदूरी चिकन ऑर्डर किया, फिर हमने वो खाया. और अली के लिए ना उसामा के लिए मतलब कि मेरी छोटी निफ्यू के लिए फ्राइज़ और ये चिकन लॉलीपॉप्स और मोम्स मेरे लिए क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा भूख लगी थी. और फिर ये वाला चिकन, ये क्या चिकन पिज़्ज़ा, पता नहीं क्या इनके नाम होते हैं, बस खाना पता है. इतना मुझे पता है कि मज़ा था सब में, खाने में मज़ा आता. हमारा राइट है कि हम अपनी हर मोमेंट को एंजॉय करें, आप भी किया करें. उसके बाद हम घर निकले. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड स्टे कनेक्टेड विद मी. I look at you and it's easy to see